जनाब चेयर, ये जो पुलिस ऑर्डर में अमेंडमेंट की जा रही है, इसमें एक नई एंटी रॉयट फोर्स और उसके जो रीजनिंग दिए जा रहे हैं कि पब्लिक को पब्लिक प्रॉपर्टी और जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, मुख्तलिफ जो एहतजाज हैं उनके दौरान पब्लिक प्रॉपर्टी और गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया जाता है, तो उसको रिकवर किया जा सके, उनके डैमेजेस को। और इसमें कहा गया है कि बहुत ज़्यादा जो हैं वो डैमेजेस होते हैं गवर्नमेंट के और पब्लिक के। सर, मेरी गुजारिश ये है कि सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान इज़ ऑलरेडी एन ओवर लेजिस्लेटिव कंट्री। यहाँ पे कानून ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। उस कानून पे अमलदारी है नहीं। ऑर्डर इन द हाउस। अपनी अपनी सीटों पे तशरीफ रखें जी। ये राणा साहब, हाउस पूरा डिस्टर्ब हो रहा है। अपनी अपनी निशस्तों पे तशरीफ रखें जी। जी मान साहब। जी सर। अच्छा सर, दो ऑब्जर्वेशन है इसमें मेरी। इसमें कहा गया है कि अ नंबर ऑफ लॉ इन्फोर्समेंट officials have been killed, kidnapped and injured apart from damage to public properties by riots। जनाबे वाला, पिछले 3 सालों में पंजाब हुकूमत ने कितने बंदे मारे हैं, कितनी प्रॉपर्टीज को डैमेज किया है। मेरा नहीं ख्याल कि आम सिविलियन ने कुछ ऐसा काम किया है। मैं उसकी मिसालें दे सकता हूं। मुरीद के में हमें नहीं पता कि कितने बंदे मारे गए। हम सुनते हैं, अखबारों में सुनते हैं, लोगों से सुनते हैं, कोई कहता है 300, कोई कहता है 1000, कोई कहता है 2000। बल्कि मैं ये चाहूँगा कि गवर्नमेंट जो है वो एक फिगर दे दे कि वहाँ पे अगर गवर्नमेंट के हिसाब से कोई बंदे मरे हैं तो कितने मरे हैं, कम से कम कोई रिकॉर्ड का हिस्सा हो। तो जब कोई भी पार्टी एहतजाज की कॉल देती है और पुरअमन एहतजाज की कॉल देती है, उसको दबाने के लिए लोगों के घरों पे जब छापे मारे जाते हैं, लोगों की पर्सनल प्रॉपर्टी को डैमेज करती है, हुकूमत पंजाब करती है, पुलिस करती है, गुंडागर्दी करती है, लोगों के घर तोड़ दिए जाते हैं, लोगों के वॉशरूम तोड़ दिए जाते हैं, सामान वहां से उठा के ले जाते हैं। हम आपको उसकी वीडियोस पहले भी दिखा चुके हैं और आगे भी दिखा सकते हैं। उसके अलावा इसमें आप ये कह रहे हैं कि पुलिस को जो है वो इजाजत दे दी जाए कि वो वारंट के बगैर जिस वक्त मर्जी जिसके मर्जी घर में घुस जाए बगैर वारंट के। तो जनाबे वाला, इस पंजाब असेंबली ने क्या ठेका लिया हुआ है कि इन्होंने सारे ड्रैकोनियन लॉज जो है उनको पास करना है? आप जैसी भी ये लूली लंगड़ी जमहूरियत है, जमहूरियत इसको हम समझते तो नहीं है, जैसी भी है, खुदारा इसके ऊपर रहम करें। आज आप ऐवान के इक़्तिदार में बैठे हुए हैं, कल को ये बारी आपकी भी आ जाएगी। तो इस तरह के जो कवानीन हैं, इनसे मुझे नहीं समझ आ रही कि आप मजीद क्या हासिल करेंगे। आपने आवाम को तो पहले ही दीवार से लगा दिया हुआ है। कहीं पे कोई टोकन बाइकआउट किसी ने करना हो, कोई एहतजाज करना हो, 150, 200 लोगों को इकट्ठे करके, उससे पहले पुलिस उनके घर पहुंच जाती है, बगैर वारंट के पहुंच जाती है, चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाता है, बच्चों को उठा लेती है। तो ये जो सारे हथकंडे हैं, अब इनको आप जो है वो लीगल कवर देने लगे हैं। इसी पंजाब असेंबली ने कानून पास किया कि पंजाब हुकूमत जो है वो अपनी ज़ाती तशहीर के ऊपर, सीएम पंजाब ज़ाती तशहीर के ऊपर जितना मर्जी पैसा लगा लें। आप एक जमहूरी बंदे हैं, आप कुर्सी पे बैठे हुए हैं, मैं आपसे कहूँगा कि जितना मर्जी ज़ाती पैसा, अवाम का जो टैक्स का पैसा है उसको ज़ाती तशहीर पे लगा लें, कोई सवाल नहीं करेगा। सर, किसी अकल से, किसी दलील से, कोई मुहज़्ज़म मुआशरों में कोई इसकी मिसाल मिलती है कि जमहूरियत में आप सवाल ना कर सकें? आप लोगों की ज़ुबानें बंद कर रहे हैं। तो मैं ये कहूँगा, आखिरी बात ये कहूँगा, जब कोई भी पार्टी एहतजाज की कॉल देती है और पुलिस और पंजाब हुकूमत वहाँ पे लोगों के कंटेनर, जो गुड्स ट्रांसपोर्ट है, उनके कंटेनर ला के खड़े कर देते हैं मुख्तलिफ जगहों पे, और उनका जो है वो करोड़ों का सामान उसके अंदर खराब हो जाता है। पंजाब हुकूमत उनको वो पे करती है, उनके डैमेजेस जो है। मैं कई ट्रांसपोर्टर्स को जानता हूं, वो कहते हैं डंडे के जोर से हमारे खड़े कर दिए। तो ये सारी गुंडागर्दी, बंदों को मारना, प्राइवेट लोगों की जो प्रॉपर्टी है उसको डैमेज करना, ये तो पंजाब हुकूमत का वतीरा है। और आप जो हैं वो उसको उल्टा जो है वो चोर कोतवाल को डांटे। तो इसके ऊपर को होश के नाखून लें और ये इस तरह के ड्रैकोनियन लॉज जो हैं उनको पास ना करें।
جی جی شکریہ جی منسٹر صاحب، آپ اگلی امینڈمنٹ پہ کر لیں، انہوں نے کر لیا، نیکسٹ امینڈمنٹ پہ کر لیں، چلیں چلیں کر لیں، نہیں کر لینے دیں، کریں جی ندیم کا۔ بہت شکریہ جناب چیئرمین۔ جناب چیئرمین، کل بھی عدالت عالیہ کے ایک فیصلے کے حوالے سے یہاں بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی، منسٹر صاحبان نے بھی بات کی، ہم نے بھی بات کی۔ میں حیران اس بات پر ہوں کہ جمہوری ادوار میں اس طرح کی قانون سازیاں، اس کے پیچھے جو مائنڈ سیٹ ہے جناب چیئرمین، ہم اس کی تلاش میں ہیں۔ آپ اور ہم اسی ملک کے شہری ہیں، اسی صوبے کے شہری ہیں، یہاں پہلے بھی کروڑوں لوگ بس رہے ہیں، بڑے امن سے بس رہے ہیں۔ کل یہاں ایک وزیر صاحب نے ایک اصطلاح استعمال کی، نظام مریم کی۔ جناب چیئرمین، میرے لیے بطور ایک پاکستانی، بطور ایک مسلمان، ان کی اپنی قیادت کے ساتھ عقیدت اپنی جگہ، لیکن میں اس بات پر انتہائی حیران تھا کہ ہم ایک اسلامک ملک میں رہتے ہیں جہاں اسلامک لاز ہیں، شریعہ لاز ہیں، نظام اسلام کو چھوڑ کر، نظام شریعہ کو چھوڑ کر نظام مریم کا نعرہ لگانا، میں سمجھتا ہوں یہ ذہنی غلامی کی پستی کی انتہا ہے۔ آج جب میں اس قانون کو جناب چیئرمین پڑھ رہا ہوں، مجھے یقیناً یہ بات کہنے میں کوئی عار نہیں ہے، قوانین ہمیشہ معاشروں میں اعتدال کے لیے، لوگوں کی زندگی میں سہولیات کے لیے، حکومت اور عوام کے ربط میں مضبوطی کے لیے بنتے ہیں۔ یہ ایک عجیب ریت چلی ہے پچھلے 2-2.5 سال سے کہ جو کچھ آپ لوگ سوچتے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے اس سائٹ پر کلیئر بینچز پہ بیٹھے ہوئے دوستوں نے اس بل کو پوری طرح پڑھا ہو۔ آپ جو سوچتے ہیں آپ اس کو امپلیمنٹ کر دیتے ہیں۔ میں بطور ایک عام پاکستانی کے ایمان کی حد تک اس بات پر یقین رکھتا ہوں جناب چیئرمین کہ کسی شخص کی نیک نیتی تو ہو سکتی ہے کسی قانون کے بنانے میں، لیکن جو آپ کے پاس ایگزیکیوٹو ایجنسیز ہیں جو گراؤنڈ میں عام آدمی کی زندگی کو آپ جن قوانین کے ذریعے بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ایگزیکیوٹنگ ایجنسیاں 95% کرپٹ ہو چکی ہیں جناب چیئرمین۔ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ پولیس کے کسی آفیسر سے، ایکسائز کے کسی آفیسر سے، کسی فوڈ اتھارٹی کے کسی آفیسر سے کوئی عام آدمی محفوظ ہو سکتا ہے؟ جناب چیئرمین، اتنا بڑا گیپ کہ آپ پولیس کو اب یہ اختیار دے رہے ہیں کہ وہ بغیر وارنٹ جس کے چاہے گھر میں گھس جائیں۔ مطلب میں اس کو آج بطور ایک سیاسی ورکر موجودہ حکومت کی، پی ایم ایل این کی حکومت کی شکست کو تسلیم کرنے کی ایک کوشش قرار دوں گا۔ جناب چیئرمین، 12 کروڑ کا صوبہ آپ ایک ایسے سرکاری افسر کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں جو اس بات کی وضاحت بھی نہیں کر سکتا کہ اس کی تنخواہ سے زیادہ اربوں روپے کے اثاثے وہ کیسے بناتا ہے۔ آج بھی جناب چیئرمین، کوئی سیاسی ورکر ہو، آپ کی صورت میں، میری صورت میں، میرے ان دوستوں کی صورت میں، وہ الیکشن میں بھی اپنی عوام کو جواب دے ہے، وہ ہر روز ایک امتحان سے گزرتا ہے، وہ میڈیا کو بھی جواب دے ہے، تمام اداروں کو بھی جواب دے ہے۔ لیکن جناب چیئرمین، بالکل اس کے ساتھ پیرلل جو ہماری گورنمنٹ مشینری ہے، میں 100% لوگوں کی بات نہیں کہوں گا، میں کسی ادارے کے خلاف نہیں ہوں۔ جناب چیئرمین، ہمارے 95% لوگ اس 3 سال میں کرپٹ کر دیے گئے ہیں جو سرکاری محکموں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ کوئی ایک ترتیب بنا لیں، کوئی ایک بار قانون نافذ کر دیں کہ بھئی پاکستان میں اب صرف ان لوگوں نے زندہ رہنا ہے جنہوں نے آپ کی حکومت کی کو تابع رہنا ہے۔ جناب چیئرمین، کمال کی بات ہے، کون سی شریعت کہتی ہے؟ آپ خلفائے راشدین کا دور دیکھ لیں، آپ اس کے بعد جتنی اسلامک سلطنتیں بنی ہیں، مجھے کسی دور میں یہ دکھا دیں کہ چادر چار دیواری کو پامال کرنے کا